कारगिल की जंग शुरू होने से चंद दिन पहले अपनी पोस्ट पर पहुंच गया था और जंग खत्म होने के 15 दिन बाद उस पोस्ट से नीचे उतरा था। और मेरी जो चौकी थी वो कारगिल शहर के करीब थी और मेरा काम ये था कि दुश्मन के टारगेट्स पर गोलाबारी करवाना। बड़ी कामयाबी से हमने दुश्मन के तैयारे गिराए और उनमें से एक पायलट को भी हमने पकड़ा था। तो अभिनंदन से पहले भी एक ऐसा वाकया हो चुका है। उसका नाम निकी चीता था, पतला सा पायलट था। पाकिस्तान को आदत है। यानी वो 3 माह तकरीबन जो अरसा है वो हमने जो प्रिजर्व्ड फूड होता है 3 माह आपने ताज़ा खाना नहीं खाया? नहीं, टिन्ड फूड, वो उस पर हमारा गुजारा हुआ कि रट्टू एक जगह है अस्तोर से आगे, वहाँ पर मेरी ट्रेनिंग कराई गई हाई अल्टीट्यूड एंड माउंटेन वॉरफेयर की। मुझे ऐसे लगता था कि मैं जब से पैदा हुआ हूँ मैं कभी आज तक गाड़ी पे बैठा ही नहीं हूँ। एहसास ये होता था। इसी तरीके से इतनी सर्दी होती थी कि लगता था कि कभी मैंने जिंदगी में गर्मी देखी ही नहीं है। हेलो पाकिस्तान, आज़ाद डिजिटल लाहौर से मैं हूं आपके साथ ज़ाहिर महमूद। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं मेजर रिटायर्ड शहजाद नय्यर साहब, जो वैसे तो एक बहुत अच्छे और अछूते असलूब के शायर और नसर निगार हैं, मगर ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा इन्होंने पाक आर्मी में बतौर मेजर जो है वो खिदमत सर अंजाम दी हैं और मुख्तलिफ महाज़ों पर जाकर इन्होंने जंगें लड़ी हैं और उसका बाकायदा हिस्सा रहे हैं। इनका ताल्लुक जो है वो आर्टिलरी तोपखाने से था और ख़ास तौर पे आज जो हमारा मौज़ू गुफ्तगू है वो कारगिल की जंग है। कारगिल के जंग के दिनों में किस तरह के हालात का सामना पाक फ़ौज के जवानों को करना पड़ा, वो कौन सा खाना खाते थे, किस तरह वहाँ की मौसम की सख्तियों को झेलते थे और कितने हमारे जो शुहदा हैं वहाँ उस कारगिल की जंग की जो है वो नज़र हो गए, कितने सिपाही जो हैं उनके आज़ाद जिस्म के कट गए, कौन कौन सी परेशानियाँ और मुसीबतें हमारे पाक फ़ौज के जवानों ने इस मुल्क के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने के लिए वहाँ पर झेली हैं। ये सब जानते हैं शहजाद नय्यर साहब से बात करके। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, देखिए, एक बंदा जो शायर होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा हसास मिजाज का होता है और फिर आर्मी में भी रहा हो और तोपखाने में रहा हो, कैसा तज़ाद है ये आपकी शख्सियत में? इस बारे में अक्सर पूछा जाता है और मैं ये कहता हूँ कि ज़िंदगी ने हर हाल में शायरी, अदब, उसकी भी परवरिश करनी होती है और साथ ही साथ दिफाई नोयत के मामलात हैं वो भी उतने ही ज़रूरी और लाजमी हैं। तो मैंने अपनी ज़ात के अंदर पलने वाले शायर की परवरिश की कड़ी आजमाइशों के अंदर रहकर भी, और वो मेरे साथ साथ रहा और ज़िंदगी को देखने का जो एक शेरी व अदबी ज़ाविया है उसे मैंने अपने अंदर ज़िंदा रखा। अच्छा, कारगिल की जंग एक बहुत हसास मौजू भी है हमारे यहाँ, लेकिन वहाँ की सख्तियों को जब हम सुनते हैं या क्यास करते हैं, सोचते हैं तो दिल दहल सा जाता है। आप कब कारगिल गए और वहाँ की जंग में कैसे शरीक हुए? वो ज़िंदगी का एक हिस्सा आपका जो उन पहाड़ों में, उन नॉर्दर्न एरियाज़ में गुजरा है, उन सख्तियों के साथ, उन मुसीबतों के साथ, वो ज़रा उस हवाले से हमें कुछ बताइए कि कैसे उसके साथ आपका सामना हुआ? मैं कारगिल की जंग शुरू होने से चंद दिन पहले अपनी पोस्ट पर पहुंच गया था और जंग ख़त्म होने के 15 दिन बाद उस पोस्ट से नीचे उतरा था, जिसका ये मतलब हुआ कि मैंने पूरी मुकम्मल जंग लड़ी है कारगिल की। और मेरी जो चौकी थी वो कारगिल शहर के करीब थी, यानी कारगिल शहर जो नीचे एक वादी की शक्ल में नज़र आता था उसका 90% हिस्सा मेरी पोस्ट से नज़र आता है। आर्टिलरी ऑफिसर जो होते हैं वो दीदबानी चौकी, उसे ओपी कहते हैं, ऑब्जर्वेशन पोस्ट, उस पर भी तैनात होते हैं और पीछे जो गन पोजीशन होती है जहाँ तोपें लगी होती हैं वहाँ भी होते हैं। मैं वहाँ दीदबान था और मेरा काम ये था कि दुश्मन के टारगेट्स पर गोलाबारी करवाना जो मिलिट्री टारगेट्स हैं। यहाँ मैं एक बड़ा अहम वाक़या बताना चाहूँगा कि जब मैं पोस्ट का चार्ज ले रहा था तो वहाँ मेरे से पहले जो ऑफिसर थे वो मुझे दिखा रहे थे एरिया सारा, ज़ाहिर है उन्होंने मुझे हैंड ओवर करना था। तो कहने लगे कि वो दूर कारगिल सिटी के अंदर वो फ़लाँ जगह देखें, आपको एक चमकती हुई छत नज़र आ रही है। जी आ रही है। इस पर गोला नहीं गिरना चाहिए क्योंकि ये एक मस्जिद है। मैंने कहा ठीक है। अपनी मस्जिद को बचा गए। जी। और उसके थोड़ी देर बाद उन्होंने कहा कि इसी मस्जिद के अगर आप दाएं जानिब थोड़ा सा दूर देखें तो एक झंडा सा लगा नज़र आ रहा है और एक इमारत नज़र आ रही है। मैंने कहा जी इमारत नज़र आ रही है, इस पर भी गोला नहीं गिरना चाहिए, ये एक मंदिर है। अब ये मुझे पहले जो हमारी अखलाकियात हैं कि जो इबादत गाहें हैं वो सबकी एक जैसी मुक़द्दस और मोहतरम है, और मैंने पूरी कारगिल जंग में ये ख्याल रखा कि इबादत गाहों पर
गोला न गिरे। ये है पाक आर्मी के अखलाकी मयारात। अच्छा, कारगिल ऐसे तो नहीं लोगों को भेज दिया होगा, वहाँ के लिए तो खास ट्रेनिंग करवाई होगी, कुछ अरसा आप लोगों ने कुछ ऐसे कैंप्स में गुजारा होगा कि आप उन सख्त हालात में भी जाके जो है वो सर्वाइव कर सके। तो कैसे ये आपका सफ़र शुरू हुआ, कहाँ ट्रेनिंग की आपने कारगिल के लिए? जी, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है। उस जंग से पहले इत्तफाक से कह लें कि रट्टू एक जगह है अस्तोर से आगे। ये एक प्लेटो है और इस पर मैं आपको बताता चलूँ कि दुनिया का बेहतरीन ज़ीरा, काला ज़ीरा, वो वहाँ पे उगता है खुदरो। कोई भी चुने, हमने भी चुना हुआ। तो वहाँ पर मेरी ट्रेनिंग कराई गई हाई अल्टीट्यूड एंड माउंटेन वॉरफेयर की। उस ट्रेनिंग के दौरान में पहाड़ी इलाकों की जंग, ग्लेशियर ट्रेनिंग के लिए हम नांगा पर्वत के बेस कैंप पर गए और आइस वॉल क्रॉसिंग, आइस वॉल ट्रैवर्सिंग, क्रेविस क्रॉसिंग, इस तरह की हमने ट्रेनिंगें की जो ख़ास तौर पर पहाड़ी और बर्फ़ानी महाज़ों पर जंग लड़ने के लिए ज़रूरी समझी जाती है। कारगिल की जंग चूँकि सब लोग आगाह हैं, वहाँ हालात बहुत सख्त थे और सलाम है उन जवानों को जिन्होंने इतने सख्त हालात में भी वहाँ अपने आप को न सिर्फ ये कि जंग के लिए पेश किया और इस धरती के दिफा के लिए पेश किया, बल्कि साथ ही साथ उन मयारात का भी ख्याल रखा जो किसी भी जंग में हर फौज को रखने चाहिए। आपका ताल्लुक किस इलाके से? मेरा गुजरांवाला से ताल्लुक। ट्रेनिंग एक ऐसा शोबा है पाक आर्मी का जो निहायत सख्ती से उसको अंजाम दिया जाता है। हम ये कहते हैं कि स्वेट सेव्स द ब्लड। अगर आप ट्रेनिंग में अपना पसीना बहाएंगे तो वो जंग में आपके खून बहाने से आपको यानी महफूज रख सकता है। तो हम जितना सख्त ट्रेन अपने आप को करते हैं उतनी ही अच्छी हमारी परफॉर्मेंस होती है। तो मैं भी ट्रेनिंग के उन्हीं सख्त मराहिल से गुजरा। वहाँ तो देखिए ऑक्सीजन कम होती है, वहाँ तो अगर आप टूथपेस्ट भी कर रहे हैं तो आपका सांस फूल सकता है। उस कम ऑक्सीजन के लिए एक्लेमेटाइजेशन का एक प्रोसेस होता है कि आप जो हाइट गेन करते हैं वो रफ्ता रफ्ता करते हैं। 24 घंटों में आपने 2000 फुट हाइट गेन कर ली, फिर वहाँ स्टे कर लिया ताकि जिस्म जो है वो उस हाइट का आदी हो जाए, उस बुलंदी का। अगले दिन फिर उससे ज़्यादा बुलंदी पर आप चले जाएं। तो इन तमाम मराहिल से गुजर कर मैं कारगिल के महाज पे पहुँचा और हमारी जो आगे की चौकियाँ थीं, जो हमने जिन इलाकों को कंट्रोल किया हुआ था, उन इलाकों में जो सिपाही थे, मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि मुझसे भी ज़्यादा कड़े हालात में वो रह रहे थे। उसे यरमूक सेक्टर कहते थे और उसके अंदर उस तरह की पक्की अकोमोडेशन या उस तरह की लॉजिस्टिक सपोर्ट या इवन खाने पीने का इंतज़ाम उतना अच्छा नहीं था जितना पहले से कायम शुदा चौकियों पर था। और मैं पहले से कायम शुदा चौकी पर था। हालात तो बहुत सख्त थे, रोज़ाना बमबारी होती थी। एक बात मैं ये कहना चाहूँगा ख़ास तौर पे कि जिस तरह हमारी फ़ौज ने वहाँ पर बेपनाह शुजाअत और बहादुरी का मुज़ाहरा किया, वैसे ही दुश्मन की फ़ौज ने भी अपनी डिटर्मिनेशन, अपनी जो महारत है उसके भी बड़े बड़े मुज़ाहरे किए। अब देखिए कैप्टन कर्नल शेर शहीद, बहुत बड़ा नाम, निशाने हैदर भी मिला, वो आगे उसी यरमूक सेक्टर में थे। उनकी जब शहादत हो गई और उसके बाद दुश्मन ने जब उनकी डेड बॉडी अपने कब्जे में की तो यकीन कीजिए कि दुश्मन ने उनकी साइटेशन लिखी और उसमें उनकी जो लाजवाल और बेमिसाल बहादुरी है उसे शानदार अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया। दुश्मन ने उनकी लाजवाल शुजाअत को खराज तहसीन पेश किया। एक पर्चा लिखा बराबर, एक अच्छी तरह, उसको साइटेशन कहते हैं हम, उसके अंदर उसकी बहादुरी के वाक़यात लिखे और आखिर में ये रिकमेंड किया कि ये जवान बड़ी बहादुरी से लड़ा, ये ऑफिसर बहुत बहादुरी से लड़ा है और इसको आपने हम रिकमेंड करते हैं, हम रिक्वेस्ट करते हैं कि जो पाक फ़ौज का बेहतरीन जो शुजाअत का अवार्ड है वो उसे दिया जाए। तो फिर पाकिस्तान ने उसे निशाने हैदर के एजाज़ से नवाजा। शहजाद नय्यर साहब, मुझे ये बताएं, कारगिल के जब जंग चल रही थी और आप वहाँ पर थे और आपको नहीं पता दुनिया में क्या हो रहा, मगर आप उस महाज पे थे, आप लोग क्या खाते पीते थे, किस तरह खाना बनाते थे, लाइक सर्दी इतनी, क्या टेम्परेचर होता था, उससे कैसे बचते थे?
ہر پوسٹ کے الگ حالات تھے، اس کی الگ ہائٹ تھی، الگ اپروچز تھیں. جس پوسٹ پہ میں تھا وہاں کھانے پینے کے لیے ڈبہ بند خوراک تھی جو اچھی نہیں لگتی تھی کھانے میں. اس نظم میں بھی میں نے اس بات کا ذکر کیا ہے، ایک نظم میں نے لکھی. تو کھانا جو فریش ہے اس کو تو ترس جاتے تھے، سبز مرچ کو ترس جاتے تھے. کتنے دن بعد آتا تھا تازہ کھانا؟ تازہ کھانا یوں سمجھ لیجیے جب جنگ لگ جاتی ہے تو راستے سیف نہیں رہتے، تو زیادہ تر جو ہم نے ذخیرہ کی ہوئی خوراک ہوتی ہے اسی پر گزارا ہوتا ہے. جنگ ختم ہوئی تو پھر نیچے سے تازہ خوراک آئی، یعنی وہ 3 ماہ تقریباً جو عرصہ ہے وہ ہم نے جو پریزروڈ فوڈ ہوتا ہے، 3 ماہ آپ نے تازہ کھانا نہیں کھایا؟ نہیں، ٹنڈ فوڈ، وہ اس پر ہمارا گزارا ہوا. اسی طرح سردی کی آپ نے بات کی ہے تو وہاں مٹی کا تیل ایک بہت بڑی لائف سیونگ کموڈٹی کے طور پہ آتا ہے. مٹی کے تیل کی یہ خاصیت ہے کہ وہ ٹیمپریچر کوئی بھی ہو مائنس میں چلا جائے وہ جمتا نہیں ہے، اور مٹی کے تیل کے چولہے اور ہیٹر اسی پر کھانا پکتا تھا اور وہی کمروں کو گرم کرتا تھا. لیکن فرض کی ادائیگی کے لیے، جیسے میں توپ خانے کا آفیسر ہوں تو میں نے گولہ باری کے لیے باہر بھی نکلنا ہے، اس کے لیے ہمارے پاس ایک خاص طرح کا ڈریس ہوتا ہے وائٹ کلر کا جو ہمیں شدید سردی سے بچاتا ہے. پھر بھی اس ڈریس کو پہن کر بھی سردی تو لگتی ہے لیکن سخت جانی کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے. ٹیمپریچر کیا ہوتا تھا اس میں؟ سال کے جو سردیوں کے مہینے ہوتے ہیں اس میں تو ٹیمپریچر -20 کے قریب چلا جاتا ہے، اور گرمیوں کے مہینوں میں بھی مائنس ہی میں رہتا ہے لیکن ذرا کم، اور کچھ ایریاز ایسے ہیں جہاں 5-7 تک ٹیمپریچر چلا جاتا ہے. جو ٹن پیک کھانا آپ کھاتے تھے اس میں کیا چیزیں شامل ہوتی تھیں؟ اس میں بیف، پالک، چکن، آلو، مکھن، اور کچھ فروٹ میں جو پائن ایپل کے سلائسز ہوتے ہیں وہ ہوتے تھے. روٹی نہیں ہوتی تھی؟ نہیں، روٹی جو ہے وہ آٹا ہوتا تھا، تو آٹے سے جس طرح میں کہہ رہا تھا کہ چولہے پر ہم لوگ روٹی بھی پکا لیتے تھے. چائے وغیرہ بھی بن جاتی تھی؟ چائے بھی بن جاتی تھی لیکن دودھ خشک استعمال کرتے. کارگل اتنا امپورٹنٹ تھا؟ کارگل ایک اہم سیکٹر ہے، اور اس سیکٹر پر 1971 میں بھی ایک دو بدو کی کیفیت پیدا ہوئی تھی، اور 1999 میں جب تولولنگ اور ٹائیگر ہلز اور کاکسر وغیرہ اور دراس اور بٹالک سیکٹرز میں پیش قدمی ہوئی ہماری جانب سے، تو پھر دشمن نے بھی اسی طریقے سے رسپونڈ کیا. خاص طور پہ دشمن کی ایئر فورس بہت ایکٹیو تھی، ہماری ایئر فورس سے زیادہ ایکٹیو تھی. حالانکہ ہماری ایئر ڈیفنس نے جنگ کے شروع ہی میں 2 MiG طیارے گرائے تھے جس میں پائلٹ بھی پکڑ لیے تھے. مجھے ابھی تک یاد ہے اس کا نام نکی چیتا تھا، جو پائلٹ پاکستان نے پکڑا تھا اور پھر اسے چند دن بعد بھارت کے حوالے کیا. تو ابھینندن سے پہلے بھی ایک ایسا واقعہ ہو چکا ہے، اس کا نام نکی چیتا تھا، پتلا سا پائلٹ تھا. پاکستان کو عادت ہے. ہاں جی، بڑی کامیابی سے ہم نے دشمن کے طیارے گرائے، اور ان میں سے ایک پائلٹ کو بھی ہم نے پکڑا تھا کارگل کی جنگ میں. اس کے باوجود میں کھلے دل سے اعتراف کروں گا کہ دشمن کی ایئر فورس نے اس جنگ میں بہت ایکٹیو پارٹ ادا کیا. اتنی بلندی پر توپ خانے لے کے جانا اور اپنا ساز و سامان لے کے جانا، اسلحہ لے کے جانا، ساری چیزیں وہ کیسے لے کے جاتے تھے آپ لوگ؟ یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے. جیسے میں توپ خانے کی اگر بات کروں تو ہمارے پاس پیک ہوٹزرز ہوتی ہیں جو کئی حصوں میں جدا ہو جاتی ہیں. پھر پہاڑیوں کے اوپر توپ کو چڑھانا یہ ایک کار دشوار ہے. ہم ان حصوں کو خچروں پہ لوڈ کرتے ہیں، الگ الگ خچروں پہ، اور وہ ایک قافلہ بنا کر دشوار گزار پہاڑی راستوں سے ہوتے ہوئے اس جگہ پہنچتے ہیں جہاں ہمیں چھوٹا سا ہموار قطع زمین مل جائے اور وہاں ہم اپنی توپیں گاڑ سکیں. توپ کو باقاعدہ گاڑا جاتا ہے زمین میں، اور کھدائی کر کے، اور اس جگہ تک پہنچنے میں بسا اوقات 7 دن یا 10 دن یا 15 دن بھی لگ سکتے ہیں. خود آپ پیدل جاتے ہیں صاحب؟ ہم خود پیدل چلتے ہیں. توپ کو ہم نے خچر کے اوپر لوڈ کیا ہوتا ہے، اور لیفٹیننٹ کرنل اور ابو اس کے رینک کو ایک گھوڑا اتھرائز ہوتا ہے، یعنی جہاں ساز و سامان خچروں پر لدا ہو اور آفیسر گھوڑے پر سوار ہو، لیفٹیننٹ کرنل اینڈ ابو
باقی جو کیپٹنز اینڈ میجرز ہیں وہ پیدل چلتے ہیں اور اس میں اپنی شان اور فخر سمجھتے ہیں۔ تو 15 دن کا قافلہ چل رہا ہے، توپیں لے کے جا رہے ہیں، بندے جا رہے ہیں، ساز و سامان، تو کھچروں کو کیا کھلاتے تھے، خود کیا کھاتے تھے، کیسے کھاتے تھے؟ پوسٹیں ہوتی ہیں راستے میں، اسے ہم ٹرانزٹ کیمپس کہتے ہیں اپنی زبان میں۔ تو ایک دن کا پورے دن کا سفر کیا اور پھر رات ٹرانزٹ کیمپ میں گزاری۔ اس ٹرانزٹ کیمپ کی اپنی ایک ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے، وہاں کھانا پکتا ہے، وہاں بستر ہوتے ہیں، وہ ایک نظام ہوتا ہے۔ تو جب روٹ پلان کیا جاتا ہے تو اس کے اندر ٹرانزٹ کیمپس کو رکھا جاتا ہے۔ میں جب وہاں تھا تو برفانی راستوں پر بعض اوقات 10 دن پیدل چلتا تھا، اور اپنا وزن بھی، میں اگرچہ آفیسر تھا لیکن پھر بھی میں اپنی کتابیں، اپنا وزن خود اٹھاتا تھا۔ ساتھ اپنی کتابیں بھی لے کے جاتے میں تھے؟ کتابیں بھی لے کر جاتا تھا کیونکہ میں مطالعے کا شوقین ہوں۔ اچھا، مجھے ایسے لگتا تھا کہ میں جب سے پیدا ہوا ہوں میں کبھی آج تک گاڑی پہ بیٹھا ہی نہیں ہوں۔ احساس یہ ہوتا تھا۔ اسی طریقے سے اتنی سردی ہوتی تھی کہ لگتا تھا کہ کبھی میں نے زندگی میں گرمی دیکھی ہی نہیں ہے۔ تو جب آپ یہ کیمپ سارے لے کے جا رہے ہیں قافلے، تو برف باری بھی تو ہوتی ہوگی، تو اس کا کیسے سامنا کرتے تھے؟ بالکل آپ نے درست کہا۔ برف باری اگر راستے میں ہو جاتی تھی دوران سفر تو وہ ایک بہت بڑی زحمت بنتی تھی، اس لیے کہ برف میں سفر کرنا کئی اعتبار سے خطرناک ہوتا ہے۔ ہمیں فراسٹ بائٹ ہو جاتا ہے، ہمیں سنو بلائنڈنس ہو سکتی ہے، ہمیں ایک دو بیماریاں ہوتی ہیں، اسے ہیپ اور ہیز کہتے ہیں۔ ہیپ از ہائی الٹیٹیوڈ پلمونری اوڈیما، اور ہیز سانس کی بیماری ہے۔ سانس کی ایک بیماری ہے، اور ہیز جو ہے وہ ہے ہائی الٹیٹیوڈ سیریبرل اوڈیما۔ ایک میں دماغ کی ہے؟ جی، ایک میں پھپھڑوں میں پانی جمع ہو جاتا ہے، ایک میں دماغ میں پانی جمع ہو جاتا ہے، اور دونوں مہلک بیماری ہیں۔ یہ سنو کے دوران ہوتی ہے؟ سنو کے دوران، ٹریولنگ کے دوران، سنو میں اگر سفر کریں آپ، اسی طریقے سے جس کو میں فراسٹ بائٹ کہہ رہا ہوں۔ مطلب مادر سے آپ کی بات کر رہے ہو، یہ سنو جو ہے وہ سانس کے ذریعے اندر چلی جاتی ہوگی، اس طرح یہ مسئلہ کرتی ہوگی؟ جی، اور آکسیجن کم ہوتی ہے تو اس کے باعث یہ بیماری ہوتی ہے۔ اچھا، جو فراسٹ بائٹ ہے اس میں عام طور پہ ہاتھوں کی انگلیاں اور پیروں کی انگلیاں متاثر ہوتی ہیں۔ اس میں 1 ڈگری، 2 ڈگری، 3 ڈگری کا فراسٹ بائٹ ہوتا ہے، یعنی انگلی اس قدر سن ہو جاتی ہے خون کی گردش نہ ہونے کے باعث کہ وہ ڈیڈ ہو جاتی ہے، اور 3 ڈگری کی صورت میں کاٹنا پڑتا ہے، اور ہمارے بہت سے جوانوں اور افسران کی انگلیاں کٹی ہیں، پاؤں کی اور ہاتھوں کی۔ آپ نے دیکھی؟ جی، اور اگر برف کو بہت زیادہ آپ ایکسپوز ہو جائیں آؤٹ ڈور میں، اور آپ کی ناک جو ہے، ناک ہمارے جسم کا ٹھنڈا ترین حصہ ہے، اگر ناک فراسٹ بائٹ کا شکار ہو جائے تو بعض صورتوں میں ناک بھی کاٹ دی جاتی ہے، اور ایسا بھی ہوا ہے۔ بہت شکریہ میجر شہزاد نیر صاحب، آپ کی وجہ سے ہمیں جو کارگل کے حالات تھے، جو اس جنگ کے دوران جو صورتحال تھی، کس طرح کے چیلنجز کا سامنا تھا، ان کو ویژولاइز کرنے کا بڑا ایک بھرپور موقع ملا، اور اس سے ہمیں اپنے پاک فوج کے جوانوں کی قربانیوں کا بھی اندازہ ہوا۔ تو مجھے امید ہے کہ ناظرین کو بھی میجر صاحب کی باتیں یقینی طور پہ انہوں نے جذباتی بھی کر دیا ہوگا، اور اس سے احساس بھی ہوا ہوگا کہ ہمارے جو جوان ہیں، پاک فوج کے جو سپاہی ہیں، وہ کس قدر مشکل حالات کا سامنا کر کے اس ملک کا جو دفاع ہے وہ ناقابل تسخیر بناتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل۔ خدا حافظ۔